सर्विसेज अस्पताल में जेर इलाज मियां नवाज शरीफ रूबाए सेहत ना हुए। तीन दिन के मुसलसल इलाज से 20,000 तक पहुंचने वाले प्लेटलेट्स दोबारा 6,000 हो गए। नवाज शरीफ को लाहक IGP का इलाज बजरिया इंजेक्शन जारी। मेडिकल बोर्ड का कहना है प्लेटलेट्स बढ़ाने के लिए लगाए इंजेक्शन के असरात 12 घंटे बाद सामने आएंगे। नवाज शरीफ के जाती मुआलिज डॉक्टर अदनान भी मेडिकल बोर्ड में शामिल। मेडिकल बोर्ड का नवाज शरीफ का बोन मैरो टेस्ट और पेट स्कैन न करवाने का फैसला। डॉक्टर्स ने साबिक वजर आजम को एहतियातन शेव और ब्रश करने से रोक दिया। वजर आजम का गवर्नर और वजर आला पंजाब से राबता। इमरान खान की नवाज शरीफ और मरियम नवाज को सेहत की सहूलियात यकीनी बनाने की हिदायत। हुकूमत पंजाब का मरियम नवाज को भी इलाज के लिए हस्पताल मुंतकिल करने का फैसला। नवाज शरीफ को तमाम तिब्बी सहूलियात फराहम कर रहे हैं। सूबाई वजीर सेहत डॉक्टर यास्मीन राशिद कहती हैं 2 से 3 रोज में साबिक वजीर आजम की तबीयत में बेहतरी आएगी। बोली नवाज शरीफ के इलाज के लिए बाहर से डॉक्टर्स बुलवाना पड़ा तो जहाज तैयार है। उधर वजीर आला उस्मान बुज़दार ने डॉक्टर यास्मीन राशिद से मुलाकात की। प्रिंसिपल सिम्स और डॉक्टर ताहिर शमसी की साबिक वजीर आजम के इलाज मुआवजे पर ब्रीफिंग। वजीर आला ने नवाज शरीफ की जल्द सेहत याबी के लिए दुआ भी की। मियां नवाज शरीफ की अयादत के लिए वालिदा शमीम बेगम शहबाज शरीफ की हस्पताल आमद। सरदार अयाज सादिक ने भी साबिक वजीर आजम की अयादत की। मारूफ आलमी दीन मजहबी स्कॉलर मौलाना तारिक जमील की भी हस्पताल आमद। जल्द सेहत याबी की दुआ। उधर मियां नवाज शरीफ की सेहत याबी के लिए कारकुनों को कल दुआया तकरीबात की हिदायत। शहबाज शरीफ की आवाम और पार्टी कारकुनों से साबिक वजीर आजम की जल्द सेहत याबी के लिए दुआओं की अपील। मुस्लिम लीग नून के रहनुमाओं की जानिब से हस्पताल के बाहर दुआ का एहतमाम। बैरून मुल्क इलाज के लिए नवाज शरीफ की जमानत के लिए दरख्वास्त पर समाअत। अदालत ने पंजाब हुकूमत से नवाज शरीफ की सेहत से मुतालिक रिपोर्ट और डॉक्टर महमूद अयाज को कल तलब कर लिया। नैब से भी जवाब मांग लिया। अदालती हुक्म पर एडवोकेट जनरल पंजाब जमाल सखेरा पेश। कहा सेक्रेटरी दाखिला और चीफ सेक्रेटरी से तफसीलात पूछ कर कल अदालत को आगाह करूंगा। बिजली की कीमतों को फ्यूल एडजस्टमेंट का तड़का। कीमत में 3 माह से मुसलसल इजाफा। आइंदा माह के लिए आवाम को फी यूनिट कीमत में 1.66 रुपए इजाफे का तोहफा। लेस्को सारिफिन 3.5 अरब रुपए इजाफे अदा करेंगे। लेस्को चीफ मुजाहिद परवेज चट्टा कहते हैं डॉलर की बढ़ती कीमत की वजह से फ्यूल एडजस्टमेंट चार्जेस वसूल करना होते हैं। महंगाई के सताए आवाम को बिजली के झटके। भारी भरकम बिल वसूल होने पर सारिफिन हेडक्वार्टर्स का रुख करने लगे। आवाम मोमबत्ती जलाने के जमाने में धकेलने की कोशिश कर रही है। शहरियों का भारी भरकम बिलों की अदायगी के बजाय बिजली का इस्तेमाल बंद करने का इंतजाम। जिस तरह बढ़ाते जा रहे हैं गरीब आदमी के लिए बहुत मुश्किल है। देखो बच्चों की रोजी पूरी करेंगे हम बिल उतारे। हम जैसों के लिए तो बहुत मुश्किल होगी। मोमबत्तियां जला लेंगे, कुछ ऐसा कर लेंगे कि इतना ज्यादा तो बिल अफोर्ड ही नहीं हो सकता। बिजली अब बढ़ेगी ना तो गरीब तो मेरे ख्याल से ना तारे उतार के फेंक देंगे। गरीब आदमी जितना वो कमाता है उससे डबल उसका बिल आ जाता है। गरीब आदमी फिर बिजली चोरी करेगा और क्या करेगा? और अपने खाने के लिए कुछ है नहीं, बिजली ऊपर से महंगी करी जा रहे हैं। ये हुकूमत क्या कर रही है? कुछ भी नहीं कर रही। सड़कों पर गंदगी के ढेर, कूड़े करकट लबालब। ग्रीन बेल्ट भी कचरे से अट गए। ये है वजीर आला पंजाब की जानिब से अहले लाहौर के लिए तोहफा। शहर में जगह जगह कूड़े के ढेर राहगीरों का मुंह चढ़ाने लगे। बुज़दार हुकूमत की गुड गवर्नेंस के कलई खोलने के लिए काफी है। शिकायत के बावजूद किसी के कान पर जूं तक न रेंगी। अस्पतालों की निस्कारी के खिलाफ 15वें रोज भी हड़ताल। आउटडोर ऑपरेशन थिएटर्स में सर्विसेज मुअत्तल, मरीज ख्वार हो गए। जनरल और सर्विसेज अस्पताल के बाहर डॉक्टर्स और अमले का एहतजाज और रैली निकाली गई। फिरोजपुर रोड और जेल रोड ब्लॉक ट्रैफिक रवानी बुरी तरह मुतासर रही। ग्रैंड हेल्थ अलायंस का एहतजाज, मुजाहिरीन और राहगीरों में झगड़ा। मुजाहिरीन और राहगीर दस्तों गरेबां। उधर ग्रैंड हेल्थ अलायंस का कल निस्कारी एक्ट के खिलाफ महकमा सेहत के दफ्तर के बाहर धरना देने का ऐलान। बारह साल जख्मी बेटे को उठाए दर बदर फिरती मां सर्विसेज अस्पताल के बाहर रुल गई। डॉक्टर्स और पैरामेडिक्स के एहतजाज के दौरान मिन्नत समाजित करने पर भी रास्ता ना मिला। मां हादसे में टांग गंवाने वाले बेटे को गोद में उठाकर अस्पताल पहुंची।
ڈینگی کے ڈنگ جاری، مزید سات لاہوری مرض میں مبتلا، وائرس کے شکار لاہوریوں کی تعداد 500 سے تجاوز کر گئی۔ دیگر اضلاع میں بھی 118 نئے مریض رپورٹ، 94 مقامات سے لاروا برآمد، مقدمات درج، 2 افراد گرفتار۔ پولیو کا عالمی دن، پولیو فری لاہور کا خواب، تاحال شرمندہ تعبیر نہ ہو سکا، رواں سال 4 نئے کیسز رپورٹ، گزشتہ 1.5 برس سے ماحولیاتی سیمپلز میں وائرس کی تصدیق، لمحہ فکریہ۔ یونیسیف نے بھی بچوں کی صحت کے لیے حفاظتی اقدامات کو ناکافی قرار دے دیا، پنجاب حکومت کے صحت اقدامات پر تحفظات کا اظہار۔ کراچی کے بعد لاہور بھی آوارہ کتوں کی زد میں، گزشتہ 10 روز میں میاں منشی ہسپتال میں کتے کاٹنے کے 45 مریض رپورٹ، عام گلی محلوں اور پسماندہ علاقوں میں کتوں کو نہ مارنے سے شہری پریشان، کتے مار ٹیم خاموش تماشائی بن کر رہ گئے۔ لیکچرار محمد افضل کی موت کے متعلق انکوائری مکمل، پرنسپل ایم ایو کالج ڈاکٹر فرحان عبادت ذمہ دار قرار، سٹی 42 کی خبر پر سیکٹری ہائر ایجوکیشن نے انکوائری کمیٹی تشکیل دی تھی، لیکچرار کے بے گناہ ثابت ہونے کے باوجود کلیئرنس جاری نہیں کی گئی، جھوٹی شکایت کرنے والی طالبہ کے خلاف بھی کوئی کارروائی نہیں ہوئی، انکوائری کمیٹی کی ڈاکٹر فرحان عبادت کو عہدے سے ہٹانے کی سفارش۔ اشیانہ کیس میں شہباز شریف احتساب عدالت پیش، سناد پر گواہوں کی طلبی، وکیل امجد پرویز کی نون لیگ کے صدر کے لیے حاضری سے استثناء کی استدعا، شہباز شریف کے بیماری میں پیش ہونے کے اسرار پر عدالت نے سابق وزیر اعلیٰ کو جانے کی اجازت دے دی، کیس کی سماعت 12 نومبر تک ملتوی۔ کیپٹن ریٹائرڈ صفدر کو جیل بھیجنے کے فیصلے کے خلاف درخواست مسترد، درخواست ضمانت کل بحث کے لیے مقرر، عدالت کا اسلام پورہ پولیس کو مقدمے کا ریکارڈ پیش کرنے کا حکم، کیپٹن ریٹائرڈ صفدر کو طبی معائنے کے لیے سروسز ہسپتال بھی لایا گیا۔ صدر مسلم لیگ نون شہباز شریف کی زیر صدارت اجلاس، قائد حزب اختلاف نے نواز شریف کی صحت کی سہولیات کے حوالے سے آگاہ کیا، لیگی رہنماؤں کا نواز شریف کی طبیعت ناسازی پر تشویش کا اظہار، اجلاس میں یوم یکجہتی کشمیر اور آزادی مارچ کے حوالے سے بھی مشاورت کی گئی۔ رات 2 بجے اٹھا کر مریم نواز کو ہسپتال سے جیل بھیج دیا، بیمار والد کو الوداع کہنے کا موقع بھی نہیں دیا گیا، لیگی رہنماؤں احسن اقبال، خواجہ آصف اور ایاز صادق کی میڈیا سے گفتگو، شائستہ پرویز ملک کی بھی مریم سے رواں سلوک کی مذمت، بولی بیٹی کو والد سے دور رکھنے کی کوشش ہو رہی ہے۔ وزیر اعظم کی میاں نواز شریف کی صحت یابی کے لیے نیک خواہشات، سیاسی اختلافات اپنی جگہ، میاں نواز شریف کی جلد صحت یابی کے لیے دعا گو ہوں، عمران خان کا ٹویٹر پر اظہار خیال، وزیر اعظم کا وزراء اور پارٹی رہنماؤں کے منفی بیانات پر اظہار ناپسندیدگی، سابق وزیر اعظم کی صحت پر سیاست نہ کرنے کی ہدایت، عمران خان نے منفی بیانات سے بھی روک دیا۔ آزادی مارچ روکنے کے لیے پولیس کی تیاریاں مکمل، حکومتی گرین سگنل کے بعد آج رات سے گرفتاریاں متوقع، متحرک سیاسی کارکنوں کی فہرستیں اعلی افسران کو فراہم، شہر کے داخلی راستوں پر قائم تھانوں کو کنٹینرز اور ٹرین پکڑنے کا حکم، پنجاب پولیس کو آزادی مارچ سے پہلے بھاری اخراجات کی لسٹ موصول، اہلکاروں کے کھانے پینے، رہائش اور دیگر سیکورٹی آلات کے کرایوں کی مد میں 20 کروڑ روپے سے زائد کے فنڈز مانگ لیے۔ عوام کے جان و مال کے تحفظ سے بڑھ کر کوئی ترجیح نہیں، وزیر اعلیٰ عثمان بزدار کی زیر صدارت اجلاس، صوبے میں امن و امان کے لیے کیے گئے اقدامات کا جائزہ لیا، کہتے ہیں کسی کو قانون ہاتھ میں لینے کی اجازت نہیں دی جا سکتی، وزیر اعلیٰ کی جرائم پیش افراد کے خلاف بلا امتیاز آپریشن جاری رکھنے کی ہدایت۔ چیف جسٹس سردار محمد شمیم خان امریکہ کے دورے پر چلے گئے، جسٹس مامون رشید نے قائم مقام چیف جسٹس کا حلف اٹھا لیا، جسٹس سید مظاہر علی اکبر نقوی نے قائم مقام چیف جسٹس سے حلف لیا، تقریب میں ججز، سینئر وکلا اور دیگر کی شرکت۔ پرائیویٹ سکولوں کی جانب سے فیسوں میں اضافے کا معاملہ، صوبائی وزیر تعلیم کی پرائیویٹ سکولوں کو 7 روز کی ڈیڈ لائن، نئے فیس واؤچرز جاری کر دیے، بصورت دیگر رجسٹریشن منسوخ کر دی جائے گی، ڈاکٹر مراد راس کا 28 اکتوبر سے تبادلوں سے بھی پابندی اٹھانے کا اعلان۔
मिड केयर मैनेजमेंट कोर्स के जेर तरबियत अफसरान के वफ्द की लाहौर चैम्बर आमद। वफ्द की सीनियर नायब सदर अली हसन, नायब सदर मियाँ जाहिद जावेद से मुलाकात। सनअत व तिजारत और दरपेश माशी मसाइल पर तबादला ख्याल। डीआईजी ऑपरेशन लाहौर से शिया रहनुमाओं के वफ्द की मुलाकात। 28 सफर के मरकजी जलूस की सिक्योरिटी के हवाले से तबादला ख्याल किया। वफ्द ने कहा बैनुल मसालिक यकजहती को फरोग देने के लिए पुलिस की खिदमात काबिल सताइश है। सदर गर्ल्स गार्ड एसोसिएशन परवीन सरवर की जेर सदारत इजलास। बेगम परवीन सरवर कहती हैं गर्ल्स गाइड तहरीक की बुनियाद कायद आजम मोहम्मद अली जना ने रखी। गर्ल्स गाइड इल्मो शऊर हुनरमंदी समेत तमाम उलूम के मुतालिक आगाही का नाम है। इजलास में समीना एजाज, नफीसा सिकंदर मलही, डॉक्टर ताहिरा हसन नदीमा जफर समेत डिग्री एग्जीक्यूटिव मेम्बरान की शिरकत। पोलियो के आलमी दिन पर डीजी हेल्थ सर्विसेज दफ्तर से असेंबली तक आगाही वॉक। सूबाई वजीर सेहत की क्यादत में हेल्थ हुक्काम, अमले और शहरियों की बड़ी तादाद में शिरकत। डीजी हेल्थ से पंजाब पोलियो प्रोग्राम के हेड और डीसी की भी मुलाकात। पोलियो के खात्मे के अज़्म का इजहार किया गया। कनेड कॉलेज के ज़ेर एहतमाम सोशल साइंसेज एंड ह्यूमैनिटीज के मौजू पर 3 रोजा बैनुल अक़वामी कॉन्फ्रेंस। मुकर्ररीन का कहना था इंसानियत को इंसान की अपनी तख्लीकात से खतरात का सामना है। सोशल मीडिया का मनफी इस्तेमाल इंतशार और मजहबी तफरीकात को जन्म दे रहा है। कॉन्फ्रेंस में प्रोफेसर डॉक्टर वसीम, डॉक्टर रुखसाना डेविड, डॉक्टर जेम्स जे टी बी, डॉक्टर खजाला याकूब समेत गैर मुल्की महक्कीन की बड़ी तादाद में शिरकत। और पाक बांग्लादेश विमेन क्रिकेट सीरीज की ट्रॉफी रोनमाई की तकरीब। दोनों टीमों के कप्तानों का बेहतरीन कारकर्दगी का अज़्म। पाकिस्तान और बांग्लादेश की टीमों की कजाफी स्टेडियम में ट्रेनिंग। कौमी टीम पहले वनडे के लिए सनामीर के बगैर मैदान में उतरेगी।